5 بدबख्त लोगों को अल्लाह की ज़मीन बद दुआ देती है, तो वो कौन है? चले आए आज बात करते हैं। लेकिन उससे पहले दुरूदो सलाम अगर नहीं पढ़ा तो पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मोहम्मद। मेरे प्यारे बहन भाइयों, अल्लाह की ज़मीन बद दुआ देती है उन लोगों को, नंबर एक, जो मजलूम के साथ जुल्म करता है। और वो मजलूम जब रात की तन्हाई में, जब सारी दुनिया सो जाती है, अंधेरा छा जाता है, और वो मुसल्ला ढा के रब के आगे सजदे में जाके रो रो के कहता है, अल्लाह आज उस बंदे ने मेरा दिल तोड़ा, अल्लाह आज बड़ी महफिल में उसने मुझे जलीलो रसवा कर दिया, अल्लाह आज मैं मजबूर था, परेशान था, उसके दरवाजे पर गया और उसने आगे से मुझे मेरी औकात याद करवा दी, अल्लाह उसने मेरे ऊपर भरा जुल्म किया। सजदे में जा जाके कहता है, अल्लाह मैंने उसके आगे सिर्फ सच बोला था तो उसने आगे से मुझे गिरा हुआ इंसान कह दिया, मैंने सच बोला, उसने मुझे बड़ी दुनिया में, बड़ी महफिल में रसवा कर दिया, अल्लाह मैं सब्र करता हूँ तो लोग मुझे कमजोर समझते हैं। नाज़रीन व सामीन, मैं आप लोग को बता देती हूँ आखिर मजलूम होता कौन है। अरे मजलूम वो होता है जो रो रो के थक जाए, उसको कोई चुप ना करवाए, उसको मजलूम कहते हैं। जो तन्हाई में रब की बारगाह में चला जाए और सजदे में चला जाए, दुखों ने, मजबूरियों ने, जालिमों ने इतने जुल्म किए उसके ऊपर कि अब वो रब की बारगाह में चला गया और तुम्हारे गिन गिन के शिकायतें लगा रहा है और रब से कह रहा है, अल्लाह उसने ये किया, अल्लाह उसने ये किया, अल्लाह उसने ये किया। अल्लाह तू भी उनके साथ पूछ मामला। और कई दफ़ा तो मेरी प्यारी बहना मजलूम इस तरह मजलूम हो जाता है, इस तरह गमों से चूर हो जाता है, रब की बारगाह में सजदा पेशानी ज़मीन के ऊपर रख के ना बोला जाता है, ना कुछ कहा जाता है, आंखें भी नहीं रो रही होती, जिस्म चूर हो जाता है, ना बोलने की सकत है, ना कुछ कहने की सकत है, ना कुछ सोचने की सकत है और ना ही सजदे की सकत है। बस रब की बारगाह में अपने जिस्म को ऐसे गिरा लेता है, ऐसे मट्टी को ऐसे ढेर कर देता है और बस कह देता है, अल्लाह आज मैंने कुछ नहीं कहना, आज मैंने कुछ नहीं कहना, क्योंकि तू बगैर सुने भी सुन लेता है, बगैर जुबान की बोलियों से भी अल्लाह ताला तू सुन लेता है। अल्लाह आज मैं कुछ नहीं कहूँगा, तू सब कुछ जानता है, तू सुनने वाला है, तू जानने वाला है, तू देखने वाला है। देख आज बंदे ने इतना जुल्म किया मेरे ऊपर, मेरा दिल टूट गया अल्लाह, मैं चिकनाचूर हो गया अल्लाह, आज मेरे से बोला नहीं जा रहा, मेरी हिम्मत जवाब दे गई, मैं कमज़ोर हो गया। और मेरे रब का आगे से पैगाम पता क्या आता है? मेरा रब कहता है, चुप हो जा, खामोश हो जा, तू ना कर, मैं तुझे इतनी कामयाबी दूंगा, इतनी कामयाबी दूंगा कि तेरे दुश्मन तुझे देख के उनके कलेजे फट जाएंगे। मेरी प्यारी बहन भाइयों, कभी आप लोगों ने सोचा अल्लाह के काम की कभी आप लोगों को कोई हिकमत अगर समझ नहीं आती तो नमाज और सब्र से मदद मांगते रहा करें, और वो हिकमत, मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी आप लोगों को अगर अल्लाह के काम की कोई हिकमत समझ नहीं ना आती तो आप खामोश रहा करें और सब्र और नमाज पढ़ा करें। देखना मदद ऐसे होगी, ऐसे होगी, अल्लाह तुम्हें उस कामयाबी के ऊपर ले जाएगा जहां कभी तुम लोगों ने सोचा ही नहीं था, वह गुमान भी नहीं था, और रास्ते तो तुम्हारे ऐसे खुल जाएंगे जहां कल कभी दीवार थी, बंद रास्ते भी मेरा रब खोल देगा। बस तुम्हें करना क्या है? तुमने सब्र का दामन नहीं छोड़ना, नमाज नहीं छोड़नी, सच नहीं छोड़ना और कभी भी झूठ की तरफ नहीं जाना। इंशाल्लाह इंशाल्लाह वो दिन आएगा और जरूर आएगा जब तुम इतने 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 कामयाब हो जाओगे कि तुम्हारा दुश्मन तुम्हें सोचने पे मजबूर हो जाएगा। वो दुश्मन जो तुम्हें कभी सोचने को पर समझे कि मेरा वक्त इतना कीमती है, मैं क्यों इसको सोच के वक्त जाया कर रहा हूँ। अरे कल तक जो तुम्हारे दुश्मन थे वो तुम्हें सोचने पे मजबूर हो जाएंगे और छुप छुप के देखेंगे आखिर ये मोजज़ा हुआ कैसे, आखिर इतना कामयाब हुआ कैसे। खुदा का वास्ता है, जालिमों मजलूमों के ऊपर इतने जुल्म ना करो। वो अपना मामला अपनी कोर्ट में, कचहरी में, अदालत में लेके नहीं जाता, क्योंकि गरीब के पास तो पैसा दौलत नहीं है। अगर पैसा दौलत होता तो तेरे साथ आज मुकाबला करता और टक्कर करता और जुबान के तूने अगर 2 बातें की है मैं तुझे 4 सुनाता। लेकिन अफसोस उसके पास दुनिया के जो कीमत, जिसको ताकत तुम लोग कहते हो, उसके पास वो दौलत नहीं थी, वो गरीब था। इसलिए उसने दुनिया की अदालत का इंतखाब नहीं किया बल्कि रब की अदालत का इंतखाब किया है, और गिन गिन के तेरे सारे गिले की बताए हैं, तेरी शिकायतें लगाई हैं उस जज के आगे जो बादशाहों का भी बादशाह है। और याद रखो, यहाँ के वकील तो पैसों से बिक जाते हैं, गवाह बिक जाते हैं, लेकिन रब की अदालत में कोई वकील नहीं बिकता, कोई गवाह नहीं बिकता, बल्कि रब तो बगैर कभी जिरे सुने भी वो फैसला सुना देता है, क्योंकि अदालत भी मेरे रब की, जज भी मेरा रब, वकील भी मेरा रब, गवाह भी मेरा रब, और फैसला भी वो सुनाता है। मजलूम की आह से बचो, वो रब का अर्श भी हिला देती है। जिसको तुम गरीब और मजबूर समझते हो, तुम्हें नहीं पता रब की बारगाह में कितना मोतबर है वो।
خدا کا واسطہ ہے ظالموں، ڈرو، مظلوم کی آہ سے اس کی پکار عرش ہلا دیتی ہے، اور اس کی پکار کبھی رد اور ضائع نہیں ہوتی، کیونکہ اس کی پکار کو رب ایسے سنتا ہے، اس کی دعا میں آمین فرشتوں کی آمین مل جاتی ہے۔ تو پیاری بہنا، ڈرو، ڈرو مظلوم سے۔ 5 لوگوں کے اوپر، بدبخت لوگوں کے اوپر اللہ کی زمین بد دعا دیتی ہے، اور اس میں دوسرا نمبر نافرمان اولاد کا ہے۔ تو ماں باپ کی خدمت کر کے جنت تو کما سکتا تھا، لیکن اس نے اس موقع سے فائدہ نہیں اٹھایا، بلکہ انہوں نے ان کے دل توڑے، ان کے ساتھ بد سلوکی، بد کروے رویے رکھے۔ آخرکار زمین اس بدبخت نافرمان اولاد کے اوپر ہر وقت بد دعائیں دیتی ہے۔ تیسرا بخیل انسان، جو اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے میں سے خرچ نہیں کرتا، کسی بہن بھائی کے اوپر، بیوی بچوں کے اوپر خرچ نہیں کرتا۔ آس پاس کے گھر، میرے محلے، ہمسائے یا رشتہ دار جو ضرورت مند ہے، لیکن ساری دولت اپنے پاس جمع کر کے رکھی ہوئی ہے اور غریبوں میں خرچ نہیں کرتا، یا کہ اللہ کی راہ میں بھی وہ خرچ نہیں کرتا، ایسا بخیل انسان جہاں جہاں سے چلتا ہے، اس کے پاؤں کے نیچے جتنی بھی زمین آتی ہے، وہ اس کے ایک ایک قدم کے اوپر اس کو بد دعا دیتی ہے۔ چوتھا، شرک کرنے والا مشرک انسان، جو رب کو چھوڑ کے اوروں سے مدد مانگے، رب سے چھوڑ کے رب کو اولادیں مانگے، رب کو چھوڑ کے کسی دولت مانگے، شہرت مانگے، عزت مانگے، اپنی ضرورتوں کے سوال کسی دوسرے کے آگے رکھے، حالانکہ مدد کرنے والا، رزق دینے والا وہی میرا رب ذوالجلال ہے، اس کی تو اجازت کے بغیر، اس کے اذن کے بغیر تو پتہ نہیں ہل سکتا، ایک سانس باہر ہے تو اندر نہیں، اور اندر ہے تو باہر نہیں، اٹھے تو بیٹھ نہیں سکتا، اللہ کے حکم کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا، لیکن لوگ رب کے دامن کو چھوڑ کے، رب کو چھوڑ کے اور کسی غیروں کے پاس مدد مانگنے کے لیے جاتے ہیں۔ ایسے مشرک کے اوپر بھی کل کائنات کی جو زمین ہے بد دعائیں دیتی ہے۔ پانچواں، شرابی، زانی، بدکار آدمی، جس کو نشے کے اندر کوئی ہوش نہیں ہوتی، یہ میری بیوی ہے، میری بہن ہے یا کہ ماں ہے، وہ تمیز بھول چکا ہوتا ہے، اپنے ہوش و حواس قائم نہیں کر رہا ہوتا، نماز نہیں پڑھتا، توبہ تو اگر اس نے نہیں کی، توبہ کرنے سے پہلے اگر وہ نہاتا ہے، دھوتا ہے، جو بھی کچھ منہ ہاتھ بھی دھوتا ہے، اس کے منہ کے سے جو قطرے گرتے ہیں پانی کے، وہ ایک ایک قطرہ اس کے لیے بد دعا اور ہلاکت کی دعا کرتا ہے، بد دعائیں دیتا ہے، اور پوری زمین اس کو بد دعائیں دیتی ہیں۔ پتہ کیا چلا؟ 5 بدبخت لوگوں پر اللہ کی زمین بد دعائیں دیتی ہے۔ نمبر 1، مظلوم، جو رات کی تنہائی میں سجدے میں جا کے رب سے کہتا ہے کہ فلاں نے ایسا کیا، فلاں نے ایسا کیا، رب سے سارے باتیں سچ بتاتا ہے۔ نمبر 2، نافرمان اولاد، اپنے ماں باپ کی فرما برداری نہیں کرتی۔ نمبر 3، بخیل، جو رب کی مارگاہ میں خرچ نہیں کرتا، کنجوس۔ اور نمبر 4، شرک کرنے والا، رب کو چھوڑ کے اوروں سے مدد مانگنے والا۔ نمبر 5، شرابی، زانی، جس کو تمیز نہیں ہوتی۔ ہاں، اگر یہ سب لوگ توبہ کر لیں تو رب بڑا غفور اور رحیم ہے، اور توبہ کے دروازے ہر وقت کھلے ہیں، موت کے آخری گرگرے کا تو توبہ کر لے، رب توبہ قبول کرنے والا ہے، کیونکہ وہ غفور اور رحیم ہے میرا رب۔ تو آئیے، اگر آپ اور میں اور ہمارے آس پاس والے یہ سب کچھ کرتے ہیں تو آج کی ویڈیوز کو شیئر ضرور کیجیے گا، ہو سکے تو اپنے انداز سے، میٹھے انداز سے اس کو سمجھانے کی کوشش کیجیے، جو ہو گیا سو ہو گیا، اپنی رب کی بارگاہ میں نماز پر، سجدہ کر، رو رو کے رب سے توبہ کر، کیونکہ رب نے فرمایا ہے میں توبہ قبول کرنے والا ہوں، تمہارے گناہوں کو ایسے پاک کروں گا کہ جیسے تم ماں کے پیٹ سے آج ہی پیدا ہوا ہے۔